السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام اکابرین اور جید علماء کی پرانی نایاب تقاریر اور یوٹیوب پر پہلی مرتبہ قرآن پاک کا ترجمہ پنجابی اشعار میں سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پارٹ نمبر 321، پارہ نمبر 14، سورہ نحل، آیت نمبر 117۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ متاع قلیل وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ۔ ایسے لوکاں خاطر ایتھے فائدہ تھوڑا تریا، آخر وچ انہاں دی خاطر ہے دکھ درداں بھریا۔ وَعَلَى الَّذِينَ هَادُوا حَرَّمْنَا مَا قَصَصْنَا عَلَيْكَ مِن قَبْلِ۔ اور یہودی لوکاں اتے اساں حرام بنایا تیرے اتے پہلاں جو کچھ محبوبہ فرمایا۔ وَمَا ظَلَمْنَاهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ انہاں اتے کسے بھی صورت آسان ظلم کمایا، پر انہاں نے جانا اتے آپے ظلم کمایا۔ ثم ان ربک للذین عملوا السوء بجہالہ، پھر تیرا رب بے شک ہے انہاں لوکاں خاطر جنہاں پیڑے عمل کمائے نادانی تو ظاہر۔ ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم۔ اس دے پچھوں توبہ کیتی، او ٹھیک کیتا خود چالا، بے شک اس دے بعد تیرا رب بخشش رحمت والا۔ ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا، بے شک ابراہیم ایک کامل راہبر بن کے آیا، فرما بردار خدا دا ہے سی، او باطل تھی کترایا۔
वलम यकु मिनल मुशरिकीन, मुशरक लोकां विचों नहीं सी शिरक कमावन वाला। हाँ हाँ ओ नहीं मुशरक बनया और ना शिरक कमावन वाला। शाकिरन लि अनउमिहि इज्तबाहु वहदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम। रब दी हर एक नेमत उत्ते शाकर बन के आया, चुनिया उसनू नाले रब ने ओ सीधा राह दिखलाया। व आतैनाहु फिद्दुनिया हसना व इन्नहु फिल आखिरति लमिनस सालिहीन। बख्शई खैर पलाई दुनिया, बख्शी खैर पलाई दुनिया, अंदर करम कमाया। नाले आखर अंदर उसनू नेकां दे नाल मलाया। सुम्मा औहैना इलैका अनित्तबि' मिल्लत इब्राहीम हनीफा। महबूबा फिर तेरी तरफे असी पैगाम पहुँचाया। मिल्लत इब्राहीम हनीफी दाहो पैरवाया। वमा कान मिनल मुशरिकीन, मुशरक लोकां विचों नहीं सी ना ओ शिरक कमावन वाला। इब्राहीम न मुशरक है सी ना ही शिरक कमावन वाला। इन्नमा जुइल सब्दु अलल्लज़ीना इख्तलफू फी, हफ्ते भी ताज़ीम मुकर्रर सिर्फ उन्हां दे उत्ते। झगड़ा बाहम पाया जिन्ना है सी अंदर हफ्ते। कानू फीही यख्तलिफून, रोज क़यामत बेशक अल्लाह करे माबैन उन्हां दे। एक तसफिया बाबत गल दे और जिस विच झगड़ा पांदे। उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना। ऐ महबूब बुलाओ अपने रब दे रस्ते वल्ले,
नाल दनाई हिकमत नाले वाज प्यारी गल्ले वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन नाले बेहतर तौर तरीके बहसो नाल उन्हां दे यानी बेहतर तौर तरीके बहसो नाल उन्हां दे इन्ना रब्बका हुवा आलमु बिमन ज़ल्ला अन सबीली व हुवा आलमु बिल मुहतदीन। बेशक रब गुमराह बंदे नू खूब तरह ओ जाने और हिदायत वाले ताई खूब तरह ओ जाने। सदकल्लाहुल अज़ीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तमाम अकाबरीन और जय्यद उलमा की पुरानी नायाब तकारीर और यूट्यूब पर पहली मरतबा कुरान पाक का तर्जमा पंजाबी अशार में सुनने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर फरमाएं।